अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की क्लास में हम लेसन नंबर 3 स्टार्ट कर रहे हैं। लेसन नंबर 3 हरकत के बारे में है। हरकत हरकत की जमा है। ज़बर ज़ेर और पेश को हरकत कहा जाता है। ज़बर और पेश हर्फ के ऊपर जबकि ज़ेर हर्फ के नीचे होता है। जिस हर्फ पर कोई हरकत हो उसे मुतहर्रिक कहते हैं। ज़बर मुंह और आवाज़ को खोल कर अदा करते हैं, जैसे हमज़ा ज़बर आ मुंह और आवाज़ को खोल के। ज़ेर आवाज़ को नीचे गिराकर, जैसे हमज़ा ज़ेर ई। और पेश होंठों को गोल करके, जैसे हमज़ा पेश ऊ आ ई ऊ। आ मुंह और आवाज़ खोलकर, ई आवाज़ नीचे गिराकर, ऊ होंठों को गोल करके। हरकत को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ पढ़ें। अब इसका क्या मतलब है? बगैर खींचे इसका मतलब ये है कि जैसे बा ज़बर बा है तो हम इसको बा ज़बर बा इस तरह पढ़ दें, तो इस तरह कुरान मजीद में अल्फाज का मतलब बिल्कुल तब्दील हो जाता है, जो कि लहन जली है और हराम है। जैसे आप देख लीजिए, फ़आला लाम के ऊपर ज़बर है फ़आला, तो हम इसको अगर खींच के पढ़ें फ़आला तो ये तस्निया का सीगा बन जाता है और इसका मीनिंग तब्दील हो जाता है। जैसे फ़आला उसने किया, फ़अला उन दो ने किया। इस तरह अगर हम कुरान मजीद में इसको अप्लाई करते जाएंगे, हरकत को खींचते जाएंगे, तो मीनिंग तब्दील होता जाएगा, जो कि हराम है। और बगैर झटका दिए का मतलब यह है कि हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा पेश उ आ ई उ, इस तरह जल्दी जल्दी से झटका दे के पढ़ना, इस तरह भी नहीं पढ़ना। और मारूफ पढ़ने का मतलब ये है कि हमज़ा ज़बर आ हम पढ़ते हैं, हमज़ा ज़ेर ई पढ़ते हैं, तो हमज़ा ज़ेर ई को जैसे हमज़ा ज़ेर ए और हमज़ा पेश ऊ को हमज़ा पेश ओ आ ई ऊ, ये मारूफ तरीका है। आ ए ओ ये मजहूल तरीका है। बा बी बू ये मारूफ तरीका है। बा बे बो ये मजहूल तरीका है। अलिफ पर कोई हरकत या जज़म आ जाए तो उसे अलिफ नहीं पढ़ते बल्कि हमज़ा पढ़ते हैं। जैसे ये नीचे अलिफ के ऊपर हरकत आ रही है, ज़बर ज़ेर और पेश आ रही हैं, तो इसको पढ़ते वक्त अलिफ ज़बर आ, अलिफ ज़ेर ई, अलिफ पेश ऊ इस तरह नहीं पढ़ेंगे, बल्कि हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा पेश ऊ पढ़ेंगे। ये ज़बर ज़ेर और पेश की अलामात हैं। जब ये किसी हर्फ पर आ जाती हैं तो वो हरकत में आ जाता है, इसलिए इनका नाम हरकत रखा गया है। आइए इस तख्ती की अब मश्क कर लेते हैं। हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा पेश ऊ आ ई ऊ। बा ज़बर बा ज़ेर बी, बा पेश बू, बा बी बू। जैसे आपने पीछे मखारज पढ़े हैं, उसी अंदाज में इनको इनके मखरज से अदा करना है। तमाम हुरूफ को उनके मखरज से अदा करना है। और हुरूफ मुस्तालिया जो ब्लू कलर में आपको नज़र आएंगे, उनको मोटा पढ़ना है, पुर पढ़ना है। ता ज़बर ता ज़ेर ती, ता पेश टू, ता ती टू। सा ज़बर सा ज़ेर सी, सा पेश सू, सा सी सू। जीम ज़बर जीम ज़ेर जी, जीम पेश जू, जा जी जू। हा ज़बर हा ज़ेर ही, हा पेश हू, हा ही हू। ख्वा ज़बर ख्वा ज़ेर खी, ख्वा पेश खू, ख्वा खी खू। दाल ज़बर दाल ज़ेर दी, दाल पेश दू, दा दी दू। ज़ाल ज़बर ज़ाल ज़ेर ज़ी, ज़ाल पेश ज़ू, ज़ा ज़ी ज़ू। रॉ के बारे में एक कायदा जहन में रख लीजिए कि रॉ के ऊपर जब ज़बर और पेश होंगे तो इसको मोटा पढ़ेंगे, पुर पढ़ेंगे, और जब इसके नीचे ज़ेर होगी तो इसको बारीक पढ़ेंगे। रॉ ज़बर रॉ पुर, रॉ ज़ेर री बारीक, रॉ पेश रू पुर, रॉ री रू। ज़ा
زا زبر زا زا زیر زی زا پیش زو زا زی زو سین زبر سا سین زیر سی سین پیش سو سا سی سو شین زبر شا شین زیر شی شین پیش شو شا شی شو صاد زبر صا صاد زیر صی صاد پیش صو صا صی صو ضاد زبر ضا ضاد زیر ضی ضاد پیش ضو ضا ضی ضو طا زبر طا طا زیر طی طا پیش طو طا طی طو ظا زبر ظا ظا زیر ظی ظا پیش ظو ظا ظی ظو عین زبر عین زیر عی عین پیش عو عی عو غین زبر غا غین زیر غی غین پیش غو غا غی غو فا زبر فا فا زیر فی فا پیش فو فا فی فو قاف زبر قا قاف زیر قی قاف پیش قو قا قی قو کاف زبر کا کاف زیر کی کاف پیش کو کا کی کو لام زبر لا لام زیر لی لام پیش لو لا لی لو میم زبر ما میم زیر می میم پیش مو ما می مو نون زبر نا نون زیر نی نون پیش نو نا نی نو واو زبر وا واو زیر وی واو پیش وو وا وی وو ہا زبر ہا ہا زیر ہی ہا پیش ہو ہا ہی ہو حمزہ زبر آ اس حالت میں بھی حمزہ کو حمزہ پڑھیں گے اور جب الف کے اوپر حرکت ہوگی تو اس کو بھی حمزہ پڑھیں گے حمزہ زبر آ حمزہ زیر ای حمزہ پیش او آ ای او یا زبر یا یا زیر یی یا پیش یو یا یی یو جو زبر ہے اس کو عربی میں فتحہ اور جو زیر ہے اس کو عربی میں کسرہ اور جو پیش ہے اس کو عربی میں دمہ بھی کہتے ہیں اب کچھ لوگ اس طرح بھی پڑھیں گے تو آپ نے کنفیوز نہیں ہونا جیسے حمزہ فتحہ آ حمزہ کسرہ ای حمزہ دمہ او آ ای او با فتحہ با با کسرہ بی با دمہ بو با بی بو تو یہ وہ عربک ورڈز جو ہوتے ہیں عربک ورڈز استعمال کر رہے ہوتے ہیں جو فتحہ دمہ کسرہ زبر زیر اور پیش کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں چلیے سورۃ الفاتحہ میں ہم حرکات کی غلطیوں کا جائزہ لے لیتے ہیں جیسے ایاکا یہاں کاف کے اوپر زبر ہے ہم اس کو اگر کھینچ دیں گے ایاکا کر دیں گے تو عربی میں ایاکا عجیب کو کہا جاتا ہے تو دیکھیں یہاں کتنا زیادہ میننگ تبدیل ہو جائے گا ایاکا ہم تیری ہی تو ایاکا عجیب ایاکا نعبد ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں و ایاکا نستعین اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں تو ایاکا نعبد و ایاکا نستعین اگر ہم پڑھ دیں گے تو عجیب عبادت عجیب مدد اس کا مطلب ہو جائے گا جو کہ بالکل میننگ تبدیل ہوگا اور یہ حرام ہوگا اس کے علاوہ انعمتا تو نے انعام کیا اس کا مطلب ہے انعمتا تو نے انعام کیا یہاں آواز اور منہ کو کھول کے
زبر ادا کرنی ہے۔ اگر ہم یہاں ہونٹوں کو گول کر کے پیش ادا کر دیں گے، جیسے انعمت کر دیں گے، تو اس کا مطلب ہو جائے گا میں نے انعام کیا، اور انعمتی کر دیں گے تو یہ مونس کا صیغہ ہو جائے گا، تو اللہ کے لیے مونس کا صیغہ بھی استعمال نہیں کیا جاتا۔ تو اس طرح بہت ساری تبدیلیاں میننگ کی آ جاتی ہیں اگر ہم حرکات کو صحیح سے ادا نہیں کرتے، تو اس لیے ضروری ہے آپ خود بھی حرکات کا علم حاصل کیجئے اور اپنے بچوں کو بھی ضرور سکھائیے۔ آج کی کلاس کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجئے، اللہ نگہبان۔